अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारियन। वेलकम टू MRK वर्क फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है जो आप लोगों से शेयर करनी है, लेकिन इस वीडियो के आगाज़ में आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी मेरे इस चैनल को MRK वर्क को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पे क्लिक कर दें ताकि जितनी भी लेटेस्ट अपडेट इस चैनल पे आती है उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, और वीडियोज़ को लाइक, शेयर और कमेंट कर दिया करें। जहां मैंडेट चोरी हुआ, जैसा कि अपने लास्ट वीडियो में मैंने कहा कि इलेक्शन 2024 हो गए, अल्लाह अल्लाह करके हो गए, लेकिन होने के बाद हमने देखा कि जैसे अवाम के मैंडेट पे डाका डाला एक मखसूस पार्टी ने, और जिस तरह से अब तो वैसे तो कल तक मैं पढ़ी थी कि 50 आ रही थी, अब तो लेटेस्ट अपडेट आ रही है कि 60 से ज़्यादा ऐसे हलके हैं, ऐसी नशिस्तें हैं कि जिन पे डाका डाला है, जिन पे टेम्परिंग करके, जिनको ज़बरदस्ती तब्दील करके मखसूस पार्टी को वो सीटें दिलवाई गई हैं। बात करी थी मैं कि जो सीटें दिलवाई हैं, जो सीटें दी हैं, लेकिन कहीं ना कहीं से आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं, और जो ज़बरदस्ती मैंडेट दिया गया है, वो मैंडेट जिनको ज़बरदस्ती दिया गया है वो भी उठ के बता रहे हैं कि हमें ज़बरदस्ती का मैंडेट मिला है, हमारा राइट नहीं है और हमें मैंडेट दिया जा रहा है और हमें वोट दिए, हमें इन हलकों से जितवाया जा रहा है। और जो हारे हैं वो अपनी हार तस्लीम कर रहे हैं, और जो जीते हैं वो उनसे जिनसे छीन के किसी और को दे भी दिया है, तो जो हार गए हैं वो भी ये बात कर रहे हैं कि ये गलत हुआ है, जो जिसका राइट बनता था, अगर हम हारे हैं हम तस्लीम करते हैं, दूसरा हारा है तो वो तस्लीम करे, लेकिन जो मखसूस पार्टी है वो रद्द-बदल कर रही है जीते हुए के साथ, और अपने मनपसंद जो वोट है और इतनी लीड के साथ चेंज कर रही है। तो उनमें सबसे पहले जो नाम आता है NF47 से जो खड़े थे आज़ाद उम्मीदवार के तौर पे बहुत अहम रहनुमा हैं पीपल्स पार्टी के मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर, उन्होंने मारिया मेमन के शो में एक क्लियर स्टेटमेंट दी है, और उन्होंने कहा है कि मैंडेट चोरी करके हुकूमत बनाने की कोशिश की जा रही है, इस तरह की हुकूमत चल नहीं सकेगी और कोई कानूनी हैसियत नहीं होगी। मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर ने ये प्रोग्राम में बात की और उन्होंने कहा कि जो मैंडेट चोरी किया है और हुकूमत बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ये हुकूमत कामयाब किसी सूरत नहीं होगी, क्योंकि सब कह रहे हैं कि जिनका राइट था, जो मुखालिफिन हैं, जो तजियाकार हैं, जो उनके मुकाबले में खड़े कैंडिडेट थे, सब ये बात कर रहे हैं कि मैंडेट चोरी किया गया है, वोट चोरी हुआ है। अच्छा, वोट तो चोरी हो गया है, लेकिन इस सूरत में कहीं कहीं नाइंसाफ़ियाँ भी की गई हैं। नाइंसाफ़ी करते हुए मखसूस बंदों को नवाजने की कोशिश भी की गई है। उनमें सबसे पहला नाम, अभी मैं ख़बर पढ़ी थी, मैंने कहा ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों से शेयर करना, जो अमीर जमात इस्लामी कराची हैं, उन्होंने कहा है कि जो उनको जिस हलके से सिंध से जितवाया है PS 129 से, वो उनका हाफिज़ नईम रहमान, उन्होंने ये स्टेटमेंट दी है, और उन्होंने कहा है कि उनको ज़बरदस्ती PS 129 से सिंध में जितवाया गया है। उन्होंने कहा है कि हाफिज़ नईम रहमान ने कहा है कि उनकी जो नशिस्त थी उस पे उनके वोट बनते थे 26,000, और उनको जो वोट दिए हैं वो 30,000 दिए हैं, जिस पे उनकी जो स्टेटमेंट आई, और उन्होंने कहा कि PS 129 पर आज़ाद उम्मीदवार जीता है, खैरात में दी गई नशिस्त वापस करता हूँ। ये हाफिज़ नईम रहमान ने बड़ी क्लियर स्टेटमेंट दे दी है कि, और उन्होंने ये भी कहा है कि जमात इस्लामी को वो नशिस्तें दी जाएं जो उसने जीती हैं, जिसके लिए कल जो हाफिज़ नईम रहमान है, जो जमात इस्लामी है, उन्होंने मुल्कगीर एहतजाज भी किया है कि जो वोट चोरी हुआ है उनको वापस किया जाए, जहाँ जहाँ वो उनको ज़बरदस्ती हराया गया है वहाँ पे उनको जितवाया जाए, उनका राइट जहाँ जहाँ बनता है उनको वापस दिया जाए। हाफिज़ नईम रहमान ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और धुआंधार उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और इसमें उन्होंने बड़े पर्दा उठाया है, बड़े हक़ाइक़ से उन्होंने पर्दा उठाया, और उन्होंने ये भी कहा कि ज़र्फ रखता हूँ, ऐसी नशिस्त ना लूँ, जायज़ हक लेने निकला हूँ, जमात इस्लामी को वो नशिस्तें दी जाएं जो उसने जीती हैं। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए हाफिज़ नईम रहमान का कहना था कि हमें खैरात की कोई सीट नहीं चाहिए, जो जीते हैं वो दें। मुस्तफ़ा कमाल समेत तमाम लोगों को बदतरीन शिकस्त हुई, लेकिन फिर भी उनको जितवाया गया है। साथ उन्होंने ये भी कहा है कि हम एक एक वोट जो है ना वो सामने लाएंगे। मेरी सीट पर MQM ने 6
1000 ووٹ لیے جسے 20,000 کر دیا گیا. اور یہ ہم نے دیکھا بھی ہے, جو فگرز آ بھی رہے تھے, ہم نے, عوام نے, سب نے یہ دیکھا کہ 60-70 ہزار کی لیڈ تھی ہارنے والوں کی, اور ایک دم سے اس کو چینج کر کے جو ہارنے والا ہے وہ جیت گیا اور جو جیتنے والا ہے وہ ہار گیا. خیر یہ چلتا رہا, لیکن اس طرح حافظ نعیم الرحمان کی بات کریں گے. انہوں نے مزید کہا کہ پولنگ اسٹیشن ایسے ہیں جہاں پولنگ ہوئی ہی نہیں ہے. بہت سے ایسے پولنگ اسٹیشنز ہیں جہاں پہ پولنگ ہی نہیں ہوئی, اور ایسے بہت سی مثالیں ملتی ہیں کہ جہاں پہ پولنگ ہوئی نہیں, بہت تاخیر ہوئی یا ہوئی نہیں. ایسے پولنگ اسٹیشن بھی کم نہیں جہاں دن کے 12 اور 3 بجے پولنگ شروع ہوئی. کراچی کے بھی ایسے بہت سے جگہ تھیں اور نام آ رہے تھے ان حلقوں کے کہ وہاں پہ جو پولنگ عملہ ہے وہی نہیں پہنچا تھا. جماعت اسلامی کراچی کے امیر کا کہنا تھا کہ جہاں پولنگ کرائی گئی وہاں بھی بد انتظامی تھی. پولنگ بوتھز پر حملے کر کے بیلٹ باکس پر قبضہ کیا گیا. بعض مقامات پر رینجرز کے اہلکار بر وقت پہنچ گئے اور حملہ ناکام بنا دیا. الیکشن کمیشن کو شکایت درج کرائی جاتی رہی, مگر دوسری طرف ٹھپے رکھتے رہے. ویڈیوز موجود ہیں جن میں دھاندلی دیکھی جا سکتی ہے, کس طرح سے ڈبے بھرے جاتے رہے. اور انہوں نے مزید کہا ہے کہ واضح ثبوت موجود ہے مگر مین سٹریم میڈیا میں کچھ بھی نہیں لایا جا رہا. سوشل میڈیا پہ کافی یہ سب کچھ دکھایا جا رہا ہے لیکن مین سٹریم میڈیا پہ یہ نہیں دکھایا جا رہا. حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ گنتی کا عمل 7-8 بجے مکمل کر لیا گیا مگر پھر بھی فارم 45 نہیں دیا گیا. اس معاملے میں غیر معمولی تاخیر کی گئی. بعض جگہوں پر متعلقہ افسران بھی موجود نہ تھے جس کے باعث تاخیر ہوئی. اور مزید انہوں نے یہ بھی کہا کہ مقدمہ عوام کے سامنے رکھ دیا ہے اور انہوں نے بتا دیا کہ بدترین دھاندلی ہوئی ہے. تو یہ تو خیر بچے کو بھی پتا ہے کہ ان الیکشنز میں کس طرح سے, ویسے ہم دیکھتے ہیں کہ اور جتنے بھی الیکشنز ہوئے ہیں دھاندلی تو ہوتی ہی رہتی ہے. میں ہمیشہ یہ بات کرتی ہوں کہ ای پول سسٹم آنا چاہیے اور دھاندلی کو روکنا چاہیے. شفاف الیکشن ہونے چاہیے. اس طرح کے الیکشنز کے لیے کروانا عوام کے لیے کوئی فائدہ نہیں ہے. صرف مخصوص پارٹی کو مخصوص سیٹیں مل جاتی ہیں, وہ جو من پسند سیٹیں لینا چاہتے ہیں, من پسند اقتدار میں آنا چاہتے ہیں وہ آ جاتے ہیں, لیکن اس میں عوام کا فائدہ نہیں ہوتا. تو ای پول سسٹم متعارف کرانا چاہیے. اور جو اگر جمہوری نظام ہے تو صاف اور شفاف فری اینڈ فیئر الیکشن لازمی ہونے چاہیے. اچھا دوسری جانب دیکھیں تو آزاد امیدواروں کا کہا جا رہا ہے کہ وہ توڑ جوڑ جاری ہے اور وہ شامل ہو رہے ہیں ڈیفرنٹ پارٹیز میں, لیکن جن کا نام سب سے پہلے سامنے آیا ہے اور کافی تبصرے ہو رہے ہیں, کافی مذاق بن رہا ہے ان کے اوپر کہ پہلے وہ نون لیگ میں تھے اور پھر اس کے بعد وہ پی ٹی آئی میں گئے اور پھر دوبارہ وہ نون لیگ میں آ گئے. وسیم قادر نے 2018 میں نون لیگ کو خیر بات کہا تھا اور پھر وہ پی ٹی آئی میں آگے تھے اور اس کے بعد وہ جنرل سیکریٹری لاہور بھی مقرر رہے ہیں. اب ان کی جو نائب صدر ہیں نون لیگ کی مریم نواز سے ملاقات ہوئی اور انہوں نے دوبارہ سے جو آزاد امیدوار پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ لڑے تھے انہوں نے شمولیت اختیار کر لی ہے دوبارہ سے نون لیگ میں, واپس اپنے گھر واپس چلے گئے ہیں. لاہور کے حلقہ NA 121 سے سینئر لیگی رہنما جو شیخ روحیل اصغر کو شکست دی تھی انہوں نے, اور پھر اس کے بعد یہ اپنی پارٹی میں جو ہے وہ واپس چلے گئے ہیں. پی ٹی آئی کلیئر کریے کہ ان کے جو کینڈیڈیٹ ہیں انہوں نے کسی پارٹی کو ابھی تک جوائن نہیں کیا. یہ وہ آزاد امیدوار ہیں جن کے نام آ رہے ہیں کہ انہوں نے جوائن کرے نون لیگ یا پیپلز پارٹی کو. یہ جو پارٹیز میں جا رہے ہیں یہ وہ ہیں جو کہ آزاد الگ سے جو آزاد کھڑے تھے, جن کا پی ٹی آئی سے نہیں تھا, وہ الگ سے آزاد امیدوار تھے. یہ وہ شمولیت اختیار کریں, لیکن ابھی جو نام سامنے آیا ہے پی ٹی آئی کا وہ یہ وسیم قادر صاحب کا نام آیا ہے اور انہوں نے فائنلی واپس جو پنچھی تھا وہ واپس اپنے گھونسلے میں چلا گیا ہے اور انہوں نے یہ نون لیگ جوائن کر لی ہے. تو خیر یہ آج کی ابھی تک کی اپڈیٹس ہیں. مزید کچھ اپڈیٹس آتی ہیں تو آپ سے آنے والی ویڈیو میں شیئر کر دی جائیں گی. اب تک کے لیے اتنا ہی, پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.